बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, आपका ट्यूटर आपका टीचर तनवीर अहमद AIOU इंफॉर्मेशन विद ब्यूटी ऑफ नेचर के एक और लेक्चर के साथ, एक और वीडियो के साथ हाजिर है। और हमारे जो लेक्चर चल रहे हैं वो उर्दू कोर्स 9002 BS 4 साल प्रोग्राम उर्दू ज़ुबान तश्कीलो इत्क़ार के अकॉर्डिंगली 9002 कोर्स कोड है। तो आज यूनिट नंबर 7 है और लेक्चर नंबर भी 7 है। उम्मीद है आप लोगों को जो पहले वाले लेक्चर हैं वो पसंद आ रहे होंगे और कोई ना कोई आपको उससे फ़ायदा हो रहा होगा, और उम्मीद है कि इस लेक्चर से भी आपको फ़ायदा होगा। मैं आपसे नए आने वाले स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि काइंडली आप लोग जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस चैनल को, ताकि आपको बर वक्त जो भी वीडियो जिस भी सब्जेक्ट से रिलेटेड हो वो अपलोड करते हुए आपको इंटीमेशन मिल सके। तो आने वाले तमाम नए स्टूडेंट्स को खुशामदीद कहते हैं और उनको यही गुजारिश करते हैं कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आने वाले दिनों में बहुत कुछ आपके AIOU स्टूडेंट के अकॉर्डिंगली जो है ना, इसमें मैं बहुत सारा अब मटेरियल अपलोड करने वाला हूं और आप लोग इससे फ़ायदा भी उठाते रहेंगे। मोटिवेशन लेक्चर्स होंगे, क्यूट्स होंगे, कोर्स होंगे और बहुत सारी हिस्टोरिकल चीज़ें इसमें होंगी। तो आइए आज हम डिस्कस करते हैं कि हमने यूनिट 6 तक क्या कुछ पढ़ा और ये कुछ मकासद और वर्स के मकासद और कोर्स के मकासद जो हैं। यूनिट नंबर 1 में उर्दू ज़ुबान के लसानी मिजाज देखा, अरबी फ़ारसी के असरात देखे, मुख्तलिफ अहदनामों में और जो मुख्तलिफ रिलेटेड ज़बानें थी जिनमें हिंदी गजरी उनका असर देखा, और उर्दू ज़ुबान तश्कील के नज़रियात के मतलब उनके चीज़ों को देखा। उर्दू के नशनुमा सूफी अकराम का किरदार को हमने डिटेल में पढ़ा। नंबर 6 में भी उर्दू सूफी अकराम का हिस्सा जो है ना वो नज़र आया। और आज हम उर्दू ज़ुबान की तश्कील और इर्तिका के मतलब बात करने वाले हैं डियर स्टूडेंट, कि आज यूनिट नंबर 7 और लेक्चर नंबर 7 का आगाज़ होने वाला है। लेक्चर नंबर 7 और यूनिट नंबर 7 में उर्दू और तहरीक पाकिस्तान, ये आपके इस यूनिट का नाम है। इसमें क्या चीज़ें हैं, क्या क्या होने वाला है, इस मज़ामीन के फरिश्ता आपके सामने है। तारफ़ होगा, इसमें मकासद होंगे एज़ यूज़ुअल। उर्दू और तहरीक पाकिस्तान, इसमें थोड़ा सा इंट्रोडक्शन होगा। उर्दू ज़ुबान तरीक़ व तारफ़ के मुताबिक इसमें बातचीत होगी। आज़ादी के तहरीक और उर्दू के मुताबिक बात होगी कि उर्दू की आज़ादी की तहरीक में उर्दू के तनाज़ुर में क्या अपना रोल प्ले किया, उर्दू हिंदी तनाज़ा क्या निकला, उसके बारे में आपसे बातचीत होगी। तहरीक पाकिस्तान और उर्दू अखबारात की बात होगी। तहरीक पाकिस्तान में उर्दू शहर के किरदार की बात होगी। तहरीक नफाज और पाकिस्तान का उर्दू के कंटेक्स्ट में होगा। फिर आगे रेफरेंस होंगे, खुद आजमाई होगी और सजेशन शुदा बुक्स हैं जो आपने इस कोर्स को समेटने के लिए या मज़ीद नॉलेज के लिए तो इसका तारफ़ यह है कि अज़ीज़ तलबा तलबात, उर्दू ज़बान की खिदमात का तारफ़ पेश किया जाएगा इस यूनिट में, जो किसी भी मुल्क की ज़बान मुल्क के बोलने और तहजीब और सकाफ़त के आयनादार होती है और उस खित्ते की सियासी और समाजी तारीख की गवाह होती है। ज़ुबान एक जिंदा अंसर है जिसमें तहरीरों की शक्ल में महफूज हो जाती हैं। उर्दू ज़बान को यह एजाज़ हासिल है कि बसगीर की आज़ादी की तहरीकों में दीगर ज़बानों के साथ साथ ये ज़बान भी कौमी सतह पर अवामी जज्बे और उमंगों की नुमाइंदा बन गई थी। बाकी तमाम मकामी ज़बानें मकामी सतह पर सरगर्म अमल थीं। उर्दू के साथ साथ मकामी ज़बानों के किरदार को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, मगर उर्दू की वजह से अंग्रेजी साम्राज्य को कौमी और बैनुल अक़वामी सतह पर मज़ाहमत का सामना पड़ा। यानी कि जब अंग्रेज़ों की हुकूमत थी 16वीं सदी से 18वीं सदी से, जो 200-250 साल की उन्होंने इस बरसगीर में अपना रोल प्ले रखी रखा, अपना इजारादारी कायम रखी है, तो उनको जब ये ज़ुबान मार्ज वजूद में आ गई तो मुख्तलिफ किस्म के, ना उनको अरबी का पता चलता, ना फारसी का पता चलता था, ना उनको हिंदी का पता, ना गुजराती का, ना दक्कनी का, और ना ही रेख्ता का पता चलता था, ना पंजाबी का पता चलता, ना लाहौरी का और ना सराइकी का, और मुख्तलिफ जो इलाके के मनासिब से लोग आपस में मिलजुल पता होता, तो उनको इन तमाम ज़बानों का बड़ा वो इसका रेजिस्टेंस रही, रुकावट रही, जिसमें अंग्रेज़ी साम्राज्य को इन तमाम चीज़ों में बड़ा अपने जो मकासद थी वो ज़्यादा देर तक पूरे नहीं करना पड़े। तो इस यूनिट में उर्दू ज़बान का मुख्तसर तारफ़, हिंदी और उर्दू तनाज़ मुसलमानों की नुमाइंदगी, शुरा की हर्रियत और मिली जज्बात से ममलू नज़में और उर्दू अखबारात के मज़ाहिर किरदार और उर्दू के नाफिज़ुल अमल होने तक के तमाम मराहल को ज़ेर बहस लाया गया है। तो आइए, मकासद क्या है किरदार से, तहरीक पाकिस्तान में इसका क्या किरदार रहा है, आज़ादी हिंद की तहरीकों में उर्दू की लसानियत किस तरह उजागर की गई, उर्दू हिंदी तनाज़ात की वजूहात को किस तरह उस पर रोशनी डालकर अपने मकासद तक पहुँचेंगे। उर्दू शहरी के मज़ाहिर किरदार से क्या क्या है वो भी इसमें बातचीत होगी, उससे आगाह होंगे। तहरीक पाकिस्तान के तनाज़ुर में उर्दू अखबारात के तहरीकी किरदार से क्या रोशनास रहा है वो भी इसमें डिस्कस होगा।
तो उर्दू और तहरीक पाकिस्तान, उर्दू ज़बान तारीख हो और तारफ़, इसमें चीज़ क्या है, इसमें तारफ़ उसका कोई किसी का मोहताज तो नहीं है, किसी वक्त से मखसूस नहीं होती, ज़बानें बदल रही है और कई गैर मर्ई अंदाज से पैदा होती है और तरक्की पाती रहती हैं। ज़बानों के मतरूक होने का अमल भी गैर महसूस अंदाज से जारी रहता है। उर्दू ज़बान के आगाज़ का अंदाज़ा भी किसी खास खत्े या खास वक्त से मालूम नहीं किया जा सकता। अलबत्ता तमाम मुहक्किकीन के मुताबिक कि हाँ, एक बात मुश्तरका तरफ़ा मौजूद है कि बरसगीर पाक हिंद में मुसलमान हुक्मरानों की आमद से उर्दू ज़बान की पैदाइश हुई, चूँकि फ़ातिन और उनके लश्करी अपनी अपनी ज़बानें बोलते इस खित्ते में वारद हुई, इसलिए उनकी ज़बानों और मुकामी ज़बानों के बाहमी मेल मिलाप से एक नई ज़बान बनी जो तरक्की पाते उर्दू ज़बान कहलाई। कुछ माहिरीन ने तो उर्दू ज़बान की इब्तदा का सुराग हज़ारों बरस पहले आर्याओं को ज़बान से लगाने की भी कोशिश की, मगर ज़्यादातर मौक़िईन के नज़दीक मुसलमानों की आमद से ही उर्दू इस खित्ते में पैदा हुई। अलबत्ता मकाम और नोयत के तयन और नताइज के इस्तखराज में इख्तलाफ पाया जाता है कि कहाँ पैदा हुई, किस वजह से पैदा हुई, मकाम और तयन का उसमें थोड़ा सा इख्तलाफात पाए जाते हैं। तमाम जितने मुहक्किकीन हम पढ़ चुके हैं, किसी ने वैसे बेसिकली कहने का मकसद यही है उनका कि मुसलमानों की आमद से ही इस ज़बान की इर्तकार का और इब्तदा का, इसकी नशोनुमा का आगाज़ हुआ था। लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं कि उन इस ज़ुबान के मुसलमानों के, जैसे पंजाब का डिस्कस किया गया, सिंध का डिस्कस किया गया कि वहाँ पे मुसलमानों की आमद से पहले जो फतूहात का सिलसिला जारी हुआ, और इसी तरह हिंदुस्तान में मुसलमानों के आर्याओं के तो मुख्तलिफ किस्म के जो उनकी सोच और कंटेक्स मिलते हैं इस ज़ुबान के मार्ज़ वजूद में आने में, तो वो अपनी जगह पे खुद जगह पे पाई जाती हैं। लेकिन एक मकाम वो कहते हैं कि इसमें अभी इस्तखराज है, जो इख्तलाफात पाया जाता है, एक कोई एक ये नहीं कह सकता कि ये उस वजह से बनी या हिंदुस्तान की वजह से बनी या सिर्फ पाकिस्तान की वजह से बनी, बल्कि मुख्तलिफ किस्म के आपस में मेलजोल के बाद एक नतीजा ऐसी जगह पे पहुंचा कि इस ज़बान के मार्ज़ वजूद में आना था, ताकि इसी मेल मिलाप को या इस वर्सगीर को आगे जो मामला चलाने थे अल्लाह ताला की ज़ात ने या किसी और को भी कंटेक्स्ट कहा जा सकता है आपको, तो इस ज़बान का मार्ज़ वजूद में आना कि ज़रूरी था। तो डॉक्टर जमील जालबी इसके बारे में मजीद अपनी रकम तराज करते हैं कि उर्दू बरसगीर की सारी ज़बानों की रियाजी की इस्लाम में आदे आज़म मश्तरक की हैसियत रखती है। इसका तजर्बा हमें इस वक्त खासतौर पर हुआ जब दीवान हसन शौकी मरतब करते वक्त हसन शौकी की मसनवी मेज़बान नामा के इब्तदाई 100 शेर हमने पंजाबी, सिंधी, सराइकी, पश्तो, गुजराती, मराठी और बलूची बोलने वालों को दे दिए और उनसे अपनी अपनी ज़बानों के अल्फाज की फहरिस्त बनाने के लिए कहा। फारसी, अरबी, तुर्की और हिंदी के अल्फाज की फहरिस्त हमने खुद बनाई। जब ये फहरिस्तें आई तो मालूम हुआ कि अब एक लफ्ज़ भी ऐसा बाकी नहीं रहा था जिसे हम खालिस उर्दू का लफ्ज़ भी कह सकें। यही अमल सर्व नहव की सतह पर हुआ। हर असूल ऐसा था जिस पर दूसरी ज़ुबान वाले अपना दावा करते थे। यानी कि इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी जो पहली सबसे मसनवी मेज़बान नामा, इन तमाम ज़ुबानों के बावजूद भी ये एक ऐसी ज़ुबान का मार्ज़ वजूद में आना एक ज़रूरी था कि इस तमाम अवामल को जो इस खित्ते में थे एक दूसरे के आपस में मेल मिलाप और एक दूसरे को समझने के लिए एक पाया तकमील तक पहुंच सके। ये पहले सिंध, पंजाब और फिर जनूबी हिंद के इलाकों में फैलती फूलती उर्दू ज़बान का मिजाज और कल्चर मकामी सतह पर तैयार हुआ। उर्दू ज़बान गैर ज़बान या बदेसी नहीं, बल्कि इसका तमाम हवाला मकामी सतह पर मकामी अफराद के हाथों तैयार हुई। इसलिए इस खित्ते की ज़बान भी कही जाती है। मतलब 4 अनासर किसी भी ज़बान को मकामियत अता करते हैं। रोज़मर्रा और मुहावरात का इस्तेमाल, लोगों के मकामी जज्बात, इजहारात के अमाम, अल्फाज का दरबस्ता और उनके मौके को मेल आप उनके इस्तेमाल करता माहौल के मुताबिक। ज़ुबान की तश्कील में मकामी लोग शामिल हुए, ज़ुबान के इर्तिकाई मराहल में या बाद में शामिल हो गए। ज़ुबान अलाइका मादरी ज़ुबान के अमल, बेशक इनका कहने का मकसद ये है कि बाहर से मुसलमान आए हों या ईरान से आए हों या अफगानिस्तान से आए हों या अरब से आए हों, कहीं से भी आए हों, मुसलमानों के फतवा था, लेकिन मकामी जो लोग थे उनके मेल जोल बाद से किसी भी चीज़ का मार्ज वजूद में आना एक अहम नुक्ता नज़र साबित होता है। ये जो 4 नकात ज़ाहिर करते हैं कि इनका आपस में बहुत एक अहम रोल है। इन तमाम पहलुओं पर गौर करें तो उर्दू एक मकामी ज़बान है, वो इस खित्ते में पैदा हुई और यही ज़ुबान हुई। यही वजह था कि तरीके पाकिस्तान के वक्त मुसलमान इस ज़बान को अपनी ज़बान के अलाके अलावा इसकी ज़बान भी कहा, जिसके बगैर किसी मुश्तरका ज़बान का तसव्वुर नामुमकिन था। आगे चलकर कायदे आज़म के इर्शादात इसी रोशनी में पेश किए गए हैं। उर्दू ज़बान को लंगवा फ्रांका इसलिए कहा जाता है कि लंगवा फ्रांका इस ज़बान में मुश्तरका ज़बान की तमाम सिफात मौजूद थी। लंगवा फ्रांसा कि बहुत सारी चीज़ों का मिक्सचर इसको कहा जाता है। तहरीक पाकिस्तान के वक्त मुसलमान उर्दू के मुमताज़ मुहक्किकीन का यही मतलबा था कि उर्दू को ही लंगा फ्रांका अपनाया जाए। जब तहरीक पाकिस्तान ने जोर पकड़ा तो हिंदी उर्दू तनाज़ा भी जोर पकड़ने लगा है। यूँ हिंदी ज़बान हिंदुओं की, पंजाबी सिखों की और उर्दू मुसलमानों की ज़बान बनकर सामने। हालांकि उर्दू किसी खास तबके या मजहब की ज़बान नहीं थी, इसकी अबियारी में तमाम मज़ाहब के मानने वालों ने हिस्सा लिया। ये नहीं कि हिंदुओं ने अपनी यहाँ पे आके बाकी तो सब मिल जवाब, जब वहाँ पे गया तो हिंदुस्तान ने अपना वही का रंग दिखाना शुरू कर दिए। जैसे उनकी ज़ुबान रंग दिखाती है, इसी तरह आज के तमाम तनाज़ात में हिंदुस्तान वही अपना रोल प्ले कर रहा है, जो पाकिस्तान को खाने की कोशिश करता है। लेकिन अफसोस कि उनकी पहुंच से पाकिस्तान बहुत दूर है, उनकी सोच से पाकिस्तान बहुत दूर है। तो डियर स्टूडेंट, इसके बारे में मिर्ज़ा खलील बेग लिखते हैं
اردو کے ان تمام ادیبوں، عالموں، محققوں اور ماہرین لسانیات کے خیالات و نظریات کا خلاصہ یہ ہے کہ اردو ایک مخلوط یا ملبہ زبان ہے جو ہندوستان میں مسلمانوں کی آمد کے بعد شمالی ہندوستان کے ماضی وجود میں اور اس پر دلی اور اس کے آس پاس کی بولیوں کے نمایاں اثرات پڑے۔ ان میں سے مسعود حسین خان اردو کی پیدائش کو دلی اور نوائی دلی سے، حافظ محمود خان شیرانی پنجاب سے، سید سلمان ندوی وادی سندھ سے اور سہیل بخاری مشرقی مہاراشٹر سے منسوب کرتے ہیں۔ اس طرح محمد حسین آزاد کے خیال کے مطابق اردو زبان وہ واجہ سے نکلی۔ گیان چند یہ وہ نظریات ہیں جو آلریڈی ڈسکس کیے جا سکتے ہیں۔ کھڑی بولی، صرف بولی، مسعود حسین کی تحقیق کے رویے سے قدیم اردو کی تشکیل براہ راست دوابہ کی کھڑی اور جمنا پارکی ہریانوی کے زیر اثر ہوئی ہے۔ تو اس طرح جو ہے نا وہ اردو زبان کے ماضی وجود میں علامہ عظیم شوکت سبزواری اس نظریے کہ ہم نے اردو کا سر چشمہ پالی ہے۔ ان تمام عالموں کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اردو ایک خالص ہندوستانی زبان ہے۔ اس کا ڈھانچہ یا کینڈا یہی کی بولیوں کے خمیز سے تیار ہوا۔ اس کے ذخیرہ الفاظ کا متعدد حصہ ہندی رہی ہے، لیکن عربی اور فارسی کے بھی اس پر نمایاں اثرات ہیں۔ یہ ہندو اور مسلمان کی مشترکہ میراث ہے۔ بات وہی ہے جو ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں کہ ہندو اور مختلف زبانوں کے اثرات سے ہی مکسچر کے بعد ہی اس زبان کا عمل واضح وجود میں ہے۔ یہ تمام باتیں جو آلریڈی ڈسکس کی جا چکی ہیں ڈیئر اسٹوڈنٹ پچھلے 6 لیکچرز میں، یہ وہی چیزیں تھیں۔ تو آئیے ہم کہتے ہیں آزادی کی تحریک اور تحریکیں اور اردو کی آزادی کی تحریک میں اردو کا کیا رول رہا ہے۔ جدوجہد آزادی میں زبان کا کردار بہت امیر ہے۔ کسی قوم یا خطے کی اس میں زبان اس کے بولنے والوں کو شناخت عطا کرتی ہے، اس کے درمیان حریت کے پیغام کا باعث بنتی ہے۔ اردو زبان اس حوالے سے بہت اہمیت کی عمل ہے کہ بسکل میں انگریزی اقتدار کے قائم ہوتے ہی جس زبان نے سب سے زیادہ سامراج مخالف کردار کیا وہ اردو تھی۔ انگریزوں کی حکومت قائم ہوتے ہی اردو ہی وہ واحد زبان تھی جو قائم دائم رہی۔ اس نے انگریزوں کے خلاف مختلف اصناف اور تحریری ذرائع سے اپنا مقدمہ پیش کیا۔ بسکل میں آزادی کی تحریکوں میں 1757 اور 1947 کی 2 بڑی تحریکوں میں اردو کا کردار بہت اہم رہا ہے، یعنی کہ 1857 کی جو جنگ آزادی تھی اور 1947 یہ تحریکیں رکھی۔ 1857 سے 1947 تک شائع ہونے والے مزاحمتی ادب میں اردو شعر کی بڑی تعداد ملتی ہے۔ اردو زبان کا مزاحمی کردار اس وقت جلسوں اور اجتماعات میں پوسٹرز میں نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ اخبارات، سیاسی تقاریر، مساجد میں خطبے وغیرہ بھی اردو میں دی جاتی تھی، جبکہ تعلیم، عدالت اور عوامی اظہار کے لیے اردو کا انتخاب کیا جاتا تھا۔ آزادی کی تحریک میں وہ زیادہ زبان اہمیت اختیار کر جاتی ہے جس کو عوامی سطح پر سمجھا جا سکتا ہو۔ اردو اس سلسلے میں بہت اہمیت رکھتی ہے کہ اسے سمجھنے کے لیے عام لوگ تھے اور طبقہ خاص میں بھی اس زبان کا وقار قائم تھا۔ انگریزی حاکموں نے چونکہ اسے پہلی سرکاری زبان قرار دے رکھا تھا، اس لیے اس زبان میں مزاحمت اور محکوم قوم کا مقدمہ حاکموں تک پہنچ رہا تھا۔ اس زبان میں شائع ہونے والے پوسٹرز کے مطالعے سے بھی اس زبان کی اہمیت عیاں ہوتی ہے۔ کسی بھی تحریک کا دار و مدار از مزاحمت کی شدت پر ہوتا ہے۔ تحریک پاکستان کے رہنما نے جب انگریزوں کے خلاف شدت میں اضافہ کیا تو ان کے جلسوں میں، ریلیوں اور اجتماعات میں، پوسٹروں اور دیواروں پر سیاسی بیانات کی برمار نظر آتی ہے۔ یعنی کہ ان تمام چیزوں میں 1857 سے لے کر 1947 تک جو ایک رول پلے کیا اس زبان نے کہ انگریزوں کو انہوں نے بے شک اپنے زبان میں انگریزوں نے اردو کو سرکاری زبان قرار دیا تھا، لیکن وہ زیادہ مزاحمت نہیں ہوئی۔ لیکن پھر بھی اس وقت کے اس تنازع میں 1857 سے 1947 تک جو بھی چیزیں ملتی ہیں، یعنی کہ 90 ایئر پیریڈ آپ کا جو بنتا ہے، اس میں زیادہ تر آپ کے پوسٹرز، آپ کے جلسے، آپ کے مساجد میں جتنی بات چیت ہوتی تھی وہ اردو کی زبان کے ذریعے ہوتی تھی۔ تو فرض ہے یہ تم پہ مسلمانوں جہاد کفار، اس کا سامان کرو جلد اگر ہوں دیار، یوں نہ خود جامع لڑائی میں نہ خرچے کچھ مال، اس پہ ڈالے گا خدا بیشتر از مرگ ببال۔ یعنی کہ یہ وہ باتیں ہیں جو 1857 سے اس تک تمام مکتبہ فکر کے جو محققین ہیں انہوں نے اس آزادی میں، اس تحریک میں اپنا ایک رول پلے ادا کیا، اور وہ چیز وہ ہمیں نظر ہو گئے تمام لوگوں نے اکٹھے ہو کر ان تمام چیزوں کو اس انداز میں پیش کیا کہ اس میں جو اشعار تھے بہت سے شعراء نے 1857 میں کے بعد ہی عوامی نظموں کی فضا انگریز مخالف ہو گئی تھی جو 1947 تک جاری رکھی، اور جو نظموں کی چند نمبر یہ بتا رہے ہیں، نظمیں بغاوت، مزاحمت اور ان کا پیغام دیا جا رہا ہے۔ داستان انتراج سلطنت، واجد علی شاہ، در قید فرنگ اور دیانے، بہادر شاہ ظفر، حب وطن از محمد، یعنی کہ یہ وہ اشعار کی نظمیں ہیں جو 1857 سے 1947 تک مختلف شعراء نے اپنے اشعار کے تھرو اردو کے ذریعے اپنی اس تحریک آزاد میں اس زبان نے، اس لینگویج نے وہ رول ادا کیا جو آج تک کسی بھی تحریک میں اتنا پائیدار رول نہیں ہوا۔ گویا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اردو زبان نے آزادی کی تحریک میں بہت ساتھ دیا، اور اردو زبان اگر مشترکہ زبان کے طور پر موجود نہ ہوتی تو شاید تحریک آزادی کا خواب مکمل نہ ہوتا۔ تو اردو ہندی تنازع بھی، آئیے اس پہ بھی بات کرتے ہیں۔ نحوی اور قواعد کے اعتبار سے کوئی فرق نہیں، صرف رسم الخط کی تبدیلی کی وجہ سے ہی ایک زبان 2 زبانیں بن جاتی ہے، یعنی کہ اتنا کوئی خاص وہ کہہ رہے فرق نہیں ہے۔ لیکن گیان چند نے لکھا تھا کہ ایک بادشاہ 2 لکھاوٹ، یعنی ایک زبان مگر 2 رسم الخط۔ ہندی اور اردو زبان کی جڑوں کو تلاش کیا جائے تو ہم
फोर्ट विलियम कॉलेज तक जा पहुंचते हैं। लल्लू लाल कवि की प्रेम सागर और मीर अमन की बागो बहार जो एक किस्से चार दरवेश का दो रस्मुल खत में आज़ाद तर्जमा है। इससे पहले हिंदी रस्मुल खत यानी देवनागरी को पजीराई नहीं थी। उर्दू जुबान की तरक्की और तरोीज का बाकायदा आगाज दक्कन से हुआ। उस वक्त ये जुबान हिंदू और मुसलमान की नुमाइंदा जुबान थी। मुसलमान और हिंदू के अलावा दीगर मज़ाहब के लोगों ने भी इस ज़बान की तरोीज और तरक्की में अपना हिस्सा डाला। जब ये ज़ुबान शिमाली हिंद से दक्कन की तरफ गई तो वहाँ उसे दक्कनी कहा जाने लगा। दक्कन से मलहका गुजरात में पहुंची तो उसे गुजराती या गुजरी कहने लगा। इस तरह ये ज़बान जिस जिस इलाके में पहुंचती गई उसका उसी ज़बान का नाम लेता अपने साथ नाम लगाता रहेगा। ये प्रेम सागर की इशाअत के बाद ये हंगामे जोर पकड़ने लगे। 1867 में बनारस में हिंदुओं की तरफ से ये मुतालबा सामने आया कि सरकारी तौर पर हिंदी को नाफिज किया जाए, यानी उर्दू और फारसी को यकसर खत्म कर दिया जाए। जो हिंदू की तरफ से हिंदी और संस्कृत की तरफ झुकाव वाज़ेह होगा। इसके मुकाबले मुसलमानों ने अपने तशक्कुस को उर्दू के साथ जोड़ लिया। चुन चुनकर हिंदी लफ्ज़ों को निकाला जाने लगा, फारसी और अरबी जगह दी जाने लगी। 1857 की जंग आज़ादी के बाद ये तनाज़ा और भी शिद्दत अख्तियार कर गया। हिंदी लसानी तहरीक का मरकजी दफ्तर इलाहाबाद था, जहाँ मुसलमान अक्सरियत या अंग्रेजी साम्राज्य ने इस तफरके से खूब फायदा उठाया और मजहबों को ज़बानों में इस्तेमाल कर हिंदी को ज़ुबान और उर्दू को मुसलमानों की ज़ुबान करार दी, यानी कि हिंदी को हिंदुओं को और उर्दू को। हालांकि दोनों ज़ुबानों में इस्माइल रसूल खत के अलावा कोई भी फ़र्क नहीं था। डॉक्टर जान कदर ने एक बादशाह दो लखावट में बहुत सख्त मौक़िफ़ बनाया। वो उर्दू ज़ुबान की सारी उम्र खिदमत करते मगर ज़िंदगी के आखिरी वर्षों में हिंदी की बेतुकरी को ले बैठे। ध्यानचंद हिंदुस्तान का ये मुहक्किक था। ये समझते थे कि उर्दू हिंदी तनाज़ा की वजह मुसलमान हुक्मरानों का हिंदुओं से अख्तियारी सलूक था, जिसकी वजह से हिंदुओं ने अपनी बादशाह की तरफ तवज्जो देना शुरू किया। इनका मौक़िफ़ है कि उर्दू वाले ये कभी नहीं गौर करते कि हिंदी बोलने वालों को, यानी कि जाते हुए उन्होंने अपने हिंदुओं का ही साथ दिया। और इसको आप डिसार्ट भी कह सकते हैं, यानी कि ये आजकल के तनाज़ात में ये ज़रूरी नहीं है। शुरू से ही अंग्रेज़ लोगों ने जो है ना मुसलमानों और पाकिस्तान और हिंदुस्तान को आपस में लड़वा कर ज़बानों के कंटेक्स हों, कल्चर के कंटेक्स हों, या किसी भी सरहदी मामलात हों, ज़ुबान के मामलात हों, या फाइनेंशियली मामलात हों, या आपस में रिलेशनशिप हो, तो अंग्रेज़ों ने हमेशा इन मुसलमानों और हिंदुओं को या हिंदुस्तान पाकिस्तान को लड़वा करके अपना फ़ायदा हासिल किया। तो वो जाते हुए ज्ञानचंद भी जो है ना वो हिंदू की तरफ अपने डिसार्ट थे और उन्होंने अपना वो नज़रिया और अपनी वो जो वोट था वो हिंदी संस्कृत की ज़बान में डाल दिया। तो तहरीक पाकिस्तान और उर्दू अखबारात ने क्या कहते हैं, अकबर आबादी ने कहा था, खींचो ना कमानों को ना तलवार निकालो, जब तोप मुकाबल हो तो अखबार निकालो। यानी कि अगर आपके सामने कोई सख्त किस्म की दीवार हो, सख्त किस्म की जंग होने वाली हो, सख्त किस्म का दुश्मन हो, तो अकबर आबादी कहते हैं कि कलम का सहारा लीजिए, जुबान का सहारा लीजिए, गोलों और तोपों का सहारा मत ले। ठीक है, तहरीक पाकिस्तान में उर्दू अखबार का अहम किरदार है, ऐसा किरदार जिसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकता। पहले कोई अखबार भी रोजनामे के तौर पर नहीं निकलता। कलकत्ते से शाया होने वाला उर्दू का पहला अखबार जामे जहान नुमा था, जो 1823 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने निकाला था। इस अखबार के मालिक हरीदात और एडिटर लाला सदाकत थे, और ये अखबार बेयकबार दो ज़बानों फारसी उर्दू में शाया था। बहुत जल्द सैकड़ों अखबार शाया होने लगे। पहले हिंदी और फिर उर्दू का तनाज़ा इतना शदीद नहीं था, बल्कि बहुत से उर्दू अखबार का मालिक हिंदू थे। रफ्ता रफ्ता ये खलीजी गहरी होती गई, तो देवनागरी रस्मुल खत को हिंदी और फारसी रस्मुल खत को उर्दू के लिए मुख्तस कर दिया गया। 1857 से पहले अखबार की सरपरस्ती बिलबास था या बराह रास्त अंग्रेज कार कहते थे, मगर 1857 के बाद उर्दू और हिंदी अखबार ने अंग्रेज कार के खिलाफ लिखना शुरू किया, तो सरकार ने अखबार बंदिशें लगाना शुरू कर दिया। 1857 से पहले जिस अखबार को फरमोश नहीं किया जाता वो मौलवी मोहम्मद बाकर का उर्दू अखबार दिल्ली उर्दू अखबार था। जैसा कि नाम से ही ज़ाहिर है कि अखबार उर्दू की नुमाइंदगी कर रहा था। बाद में जंग आज़ादी में हिस्सा लेने की पादाश में मौलवी बाकर और मोहम्मद हसैन के वालिद गिरामी थे, जो दिल्ली के गेट पर करीब तोप के गोले से उड़ा दिए गए। बाहर साहब पहले सहाफ़ी हैं जिन्होंने अखबार और उर्दू के लिए जान थी, यानी कि मोहम्मद बाकर हुसैन। यही वो मौका था जब अंग्रेज़ के खिलाफ उर्दू सहाफ़त ने तहरीक पकड़ी, और 1857 के बाद उर्दू अखबार ने हुकूमत वक्त के खिलाफ बगावत कर दी। इंसाफ में मोहम्मद हुसैन आज़ाद, अहमद अली शौक, पंडित तरबोन नाथ, हिजर रतन नाथ, सरशार मुंशी हवाला प्रसाद, अकबर आबादी शामिल थे। इंसाफियों की तहरीरों के असलूब और मुखातब मुख्तलिफ थे, मगर मकसद सबका एक ही था, ये सहाफ़ी, यानी कि बहुत 1857 की जंग आज़ादी में अगर इसमें बात की जाए तो सहाफ़त में और उर्दू में एक बहुत अहम रोल अदा रहा है। डियर स्टूडेंट, इसमें मुख्तलिफ किस्म के शोरा ने मौलाना अकबर अकबान 1912 16 सफ़ार मुस्तफ़ा तबारक हलाल और मुख्तलिफ किस्म के जो है ना वो इन्होंने सहीफ़े और वो अपने नोट्स वगैरह इसमें जब वो तारीखें चली थी, मोहम्मद अली जौहर ने अपना अखबार हमदर्द जारी किया, तो उनमें एक अच्छा और एक अपना रोल रहा है उर्दू ज़ुबान की तरवीज के लिए, उसकी नशोनुमा के लिए या उसकी तरक्की के लिए। तो तहरीक पाकिस्तान में उर्दू शायरी का किरदार क्या रहा है, ये मुकम्मल तौर पर बात आई है कि हर कौम अपना इजहार
حل اپنی زبان کے ذریعے، یعنی کہ اردو شاعری کا کہ بہت سارے شعراء نے جن میں آگے ہم ابھی پڑھتے ہیں کہ کیا کیا نام انہوں نے اپنی نظموں کے ذریعے، اپنی شعراء کے ذریعے، ہم اپنی غزلوں کے ذریعے تاریخ پاکستان کی کردار نے اتنا پرووک کیا، اجاگر کیا کہ لوگوں کو اس بیدار سے، اس خواب غفلت سے بیدار کیا اپنی شاعری کے ذریعے، جس میں پہلے محمد علی جوہر کے چند اعزاز یہ ہیں: یہ نظر بندی تو نکلی رد سحر، دیدہ ہے ہوش اب جا کر کھلے، اب کہیں ٹوٹا ہے باطل کا فریب، حق کے عقد اب کہیں ہم پر کھلے، یعنی کہ حق جو کہنا تھا کہ وہ ہم پہ اتنا فیض سے تیرے ہی عقید فرنگ بالوں پر پا نکلی، یعنی کہ انگریزوں نے بہت ساری ایسی چیزیں جو قید میں رکھے ہوئے تھے مختلف شعراء کو، مختلف لوگوں کو، اور مختلف جو آزادی کے تحریک آزادی کے لوگ تھے، تو ان شعراء نے اپنے اپنے الفاظوں میں یہ کچھ کہنا شروع کر دیا: قید اور قید بھی تنہائی کی، شرم رہ جائے شکیبائی کی، قیس کو ناکہ لیلا نہ ملا، گو بہت ہادیہ پیمائی کی۔ ہم نے ہر ذرے، ان کا کہنے کا مطلب ہے کہ قید میں کچھ بھی ہو، جس طرح بھی ہو، ہم نے گھبرانا نہیں ہے، ہم نے وہ ان تمام چیزوں کو اپنی اس میں کیا کہہ سکتے ہیں، اپنے دل شکستہ نہیں کرنا، اپنی وہ ہار کی شکست نہیں ماننی ان تمام شعراء میں، اور انہوں نے جو بھی اپنے اپنے اجاگر کیا، یہ بہت سارے اشعار ہیں تاریخ پاکستان میں اردو کے شعراء نے جو اپنا کردار ادا کیا، یہ ان کے بارے میں ظفر علی خان ہے اور ایک ان کی نظم کا ذکر ہے: شاعروں نے متن عزیز انگریز سامراج کے حوالے سے جو اپنی اپنی خدمات سر انجام اس تاریخ پاکستان کے، وہ آپ کے سامنے ہی اس میں مزید ڈیٹیل میں، آپ پہلے دور میں 1857 سے 1900 تک یہ اپنی ملی اور قومی شاعری کا رجحان ملتا ہے، اور جو کہ اس میں بہت سارے اثرات ہوئے اور مسلمانوں کے دلوں میں وہ اپنائیت اور محبت کا اجاگر کیا اپنے ملک کے کنٹیکس میں، کہ جو کہیں سے نہیں ملتا۔ دوسرا دور 1901 سے 1940 تک کے زمانے تک پھیلا ہوا ہے، کہ جو آپ ان شعراء میں عبد المجید سالک، اختر شیرانی اور اقبال احمد سہیل، الطاف مشہدی، حفیظ جلندری۔ تیسرا دور ہمیں ملتا ہے 1940 سے 47 تک، جن میں امری جان ہے، فیض احمد فیض کی نظمیں ہیں، اور اپنی ہمت ہے کہ ہم پھر بھی جیے جاتے ہیں، زندگی کیا کسی مفلس کی قباہ ہے جس میں۔ تو یہ ساری عوام الناس میں جذبہ حریت اور قومی شعور پیدا کے لیے شاعری نے بہت اس تحریک پاکستان میں وہ کردار ادا کیا جو کہیں بھی آج تک کوئی بھی زبان کسی میں تاریخ میں نہیں ملتی۔ تو طریق نفاذ اور اردو اور پاکستان 1947 کے بننے کے بعد، جب اس تحریک کے بعد 1947 کو پاکستان بن گیا، تو عدالتی زبان بنانے کا مسئلہ کھڑا ہو گیا، کیونکہ انگریز اردو میں برصغیر کی سرکاری زبان انگریزی تھی۔ پاکستان بننے کے بعد بھی سرکاری زبان کے طور پر انگریزی ہی قائم رہی۔ انگریزی چونکہ اس خطے کی مقامی زبان نہیں بن سکتی، اس لیے اس زبان کے خلاف بطور سرکار ایک رد عمل آیا۔ اردو زبان کی خوبی یہ ہے کہ کسی حکمران نے مسلط نہیں کی ہے، بلکہ یہ اس خطے کے لوگوں نے مل کر بنائی اور اسے پربان چلایا۔ اس کی اب یاری کہ اس خطے کی اصل نمائندگی حق اردو زبان کی تھا۔ مشرقی اور مغربی پاکستان میں کوئی خطہ ایسا نہیں تھا جو اردو بولنے والوں کا خطہ ہو۔ مغربی پاکستان میں پنجابی، سندھی، شناب، بلوچی، پشتو اور سرائکی زبانیں پوری طرح بڑے علاقوں میں سمجھی بولی جا رہی تھیں۔ اردو کو سرکاری اور قومی زبان کے طور پر قبول کرنے کے لیے ایسا ماحول ضرور موجود تھا جو مغربی پاکستان میں اردو کو سرکاری زبان یا مشترکہ زبان کے طور پر قبول کر سکتا تھا۔ البتہ مشرقی پاکستان ڈھاکہ میں اردو کے طور سرکاری زبان کے خلاف فضا بن چکی تھی۔ یہ بات غلط ہے کہ قائد اعظم نے مشرقی پاکستان میں بھی اردو کو جبراً نافذ کرنے کا حکم دیا۔ قائد اعظم نے ڈھاکہ کے جلسے عام 21 مارچ 1948 کو بہت صاف صاف فرمایا: بے خلا کر اس صوبے کو حق پہنچتا ہے کہ وہ فیصلہ کریں کہ اس صوبے کی کیا زبان ہوگی، لیکن میں آپ کو واضح طور پر بتا دوں گا پاکستان کی سرکاری زبان اردو ہوگی، اور صرف اردو کے سوا کوئی اور زبان نہیں۔ جو بھی آپ کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے وہ پاکستان کا دشمن ہے۔ مشترکہ ساری زبان کے بغیر کوئی بھی قوم متحد نہیں ہو سکتی اور نہ کوئی کام کر سکتے۔ دوسرے ملکوں کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجیے، بس جہاں تک پاکستان کی سرکاری زبان کا تعلق ہے وہ اردو ہوگی ہی ہوگی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ قائد اعظم کے وہ الفاظ ہیں کہ پاکستان کی سرکاری زبان اردو ہوگی، لیکن 1947 سے لے کر آج تک اردو کو سرکاری زبان کا درجہ تو دے دیا گیا، لیکن کہیں بھی کسی بھی پاکستان کے ادارے میں، کسی بھی کنٹیکس میں اس کو آفیشیل لینگویج میں کہیں بھی کوئی بھی چیز آفیشیل لیٹر لینگویج میں نہیں لکھا جاتا۔ یہ کچھ تاریخی حوالے ہیں، اور آج تک 1947 سے لے کر 2021 تک، بے شک آج سے 5 سے 7 سال پہلے ہائی کورٹ اسلام آباد میں ڈیسیزن بھی لیا تھا کہ بطور آفیشیل زبان جو ہے نا اردو کو پاکستان میں نافذ کیا جائے۔ کوئی بھی ادارہ کسی بھی کو لیٹر لکھتا ہے وہ اردو زبان میں لکھے گا، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے تنازعات، ہمارے حالات، ہمارے کلچرز کے، ہماری پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی ہے، اس کی وجہ سے اس زبان کو ابھی تک وہ مقام نہیں دیا گیا جو ملنا چاہیے تھا اردو کے کنٹیکس میں۔ تو یہ حوالہ جات ہیں آگے نیکسٹ آنے میں
تو اینڈ کے الفاظ میں یہی آپ کہا جا سکتے ہیں، اگر میں اس کو تھوڑا سا تحریک طور پہ پڑھوں کہ 1988 میں یہ مدت ختم ہوگی، بس اردو کو نافذ عمل نہیں کیا گیا، اس پر عدالت عالیہ میں ایک رٹ دائر کی گئی۔ یہ وہی باتیں 2015 کو عدالت عالیہ حکم جاری کہ قومی زبان اردو کو 90 دنوں میں نافذ کر دیا۔ یہ جو میں بات کر رہا تھا ایسے 5 سال پہلے، یہ 2015 کی بات ہے، تاکہ آئین پاکستان کی شک 251 کو بحال کیا جائے۔ یہ شک بھی ہے، لیکن افسوس، صد افسوس کہ آج تک اس کو رائج نہیں کیا جا سکا، اور 2015 کے عدالتی حکم کے باوجود بھی یہ زبان ایسے کی ایسی، اور ہم لوگ انگریزوں کی زبان ہی ہیں۔ یہ کچھ ریفرنسز ہیں، بکس ہیں، جس میں سے سارٹ آؤٹ کرنے کے بعد اس چیپٹر کو ترتیب دیا گیا اسٹوڈنٹس، تو اس کو بھی آپ مزید نالج کے لیے اگر ٹائم ہو تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس میں کچھ سیلف ٹیسٹڈ ہے، اور اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں ان سوالات کو آپ کے کنٹیکسٹ میں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ انہیں چیپٹرز کے اینڈ میں سے ہی جو بھی پیپر آپ کا بنا ایگزامائن ہوگا اس سے نکالا جائے۔ تو یہ اس میں کچھ سجیشن شدہ بکس ہیں، اس کو بھی آپ ریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں اگر آپ کے پاس ٹائم اویلیبل ہو۔ تو یہ تھا آج کا یونٹ نمبر 7 اور لیکچر نمبر 7، اردو کے کنٹیکس میں، اردو کی تحریک میں کردار، اردو ہندی اور اردو کی زبان کا آپس میں تنازع کیا رہا ہے مختلف شعراء نے، اور مختلف علاقوں کی جو اس اثرات تھے وہ بھی ڈسکس کیا گیا، اور اردو زبان کو بطور 1947 سے لے کر آج تک کیوں نہیں نافذ کیا گیا، مختلف عدالتی احکامات بھی ہم نے پڑھے، قائد اعظم کے فرمودات بھی ہم نے پڑھے، اور مختلف قسم کی بہت ساری ایسی جو اس کنٹیکس میں تنازعات تھے اس کے بارے میں ڈسکس کیا گیا تھا۔ امید ہے آپ کو لیکچر نمبر 7 اور یونٹ نمبر 7 کورس 9W2 کا یہ چھوٹی سی کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ نئے آنے والے جو اسٹوڈنٹ ہیں، جو پرانے ہیں، ان لیکچرز کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اپنے دوستوں کو، اور جو اردو کے سبجیکٹ ہیں، جو اردو پڑھنے والے ہیں، ان کو یہ پریفر کریں کہ وہ ان سبجیکٹس کو دیکھیں۔ فری آف کاسٹ یہ اویلیبل ہے AIOU انفارمیشن ود بیوٹی آف نیچر کے چینل پہ۔ امید ہے اسٹوڈنٹس آپ کو یہ باتیں پسند آئی ہوں گی، اور اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں، اور مزید آپ کو یونٹ نمبر 8 اور لیکچر نمبر 8 کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔